फरमान सुनते हैं बेकरार हो जाते हैं, अल्लाह का ये पैगाम सुनते हैं बेकरार हो जाते हैं, तड़प उठते हैं और फिर बेरफ्ता पुकार उठते हैं, हाँ हाँ वो वक्त आ गया है, हाँ हाँ वो वक्त आ गया है, हाँ हाँ ऐ लोगों गवाह रहो वो वक्त आ गया है। फिर आप अपनी उस बदी से तौबा करते हैं, उस राहज़नी की ज़िंदगी से तौबा करते हैं, उस डाका भरी ज़िंदगी से तौबा कर लेते हैं और उसके बाद जो भी सामान लूटा हुआ है वापस कर देते हैं। तौबा करने के बाद सारा सामान लूटा हुआ राह खुदा में सर्फ कर देते हैं। अल्लाह अकबर। उसके बाद जब अल्लाह की बराह में लगे हैं, तौबा करके आए हैं अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह ने उन्हें विलायत अता फरमाई है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया एक वक्त का राहिब है, एक वक्त का डाकू है, एक वक्त का रास्ता लूटने वाला है, एक वक्त का चोर है। अगर वो भी अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तौबा कबूल फरमाता है और उसे औलिया का सरदार बना दिया करता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप देखिए तौबा का कितना अजीम मकाम है। इसलिए हमें ज़रूरत है हम तौबा करें, हर लम्हा तौबा करें, हम हर मोड़ पर तौबा करें। अगर गुनाह हो जाए तौबा करें, अगर खता हो जाए तौबा करें, शब शाम अपनी ज़िंदगी में तौबा करें, सोते उठते बैठते जागते तौबा करें। इसलिए कि तौबा की ज़रूरत है, इसलिए कि इधर हम गुनाह करते हैं, रब का करम आवाज़ देता है, ऐ मेरे बंदे आ तू तौबा कर ले, मैं तेरी तौबा कबूल करूँगा। ऐ बंदे आ तू तौबा कर ले, मैं तुझे माफ़ कर दूँगा। ऐ मेरे बंदे आ तू तौबा कर ले, मैं तेरी खताओं को माफ़ फरमा दूँगा। अल्लाह अकबर। इसीलिए हमें हर वक्त तौबा करने की ज़रूरत है, हम हर लम्हा तौबा करें। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जगह जगह तौबा के ताल्लुक़ से हमें फरमाया है। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जगह जगह हमें तौबा के ताल्लुक़ से बेदार किया है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज की ये मुक़द्दस रात है, आप अल्लाह की बारगाह में झुकें, तौबा करें, रब की बारगाह में गिड़गिड़ाएं, सजदे में सर रख कर रब से तौबा करें। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की तौबा कबूल फरमाया करता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हदीस पाक आप देखें, जगह जगह रब कदीर ने तौबा करने वाले बंदों का जिक्र फरमाया है। अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब ने जगह जगह तौबा के हवाले से हमें बाखबर किया है। फरमाया गया है, ऐ लोगों, ये निदामत भी तुम्हारी तौबा है, तुम रब की बारगाह में निदामत के आंसू बहाते हो, ये भी तुम्हारी तौबा है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप घर में रहें तौबा करें, आप बाजार में रहें तौबा करें, आप जहां हैं जिस हाल में रहें तौबा करें। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला को हमारी तौबा बहुत पसंद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम पर करम के दरवाजे खोल दिया करता है। आओ एक हदीस पाक में सुनाता चलूं। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नेकी को 10 गुना या इससे ज़्यादा कर दिया जाता है। यानी अगर इंसान कोई नेकी का इरादा करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस नेकी के इरादे पर भी बंदे को सवाब अदा फरमाता है। और अगर उस नेकी को बंदा कर लिया करता है तब रब्बे कदीर और उस पर मजीद सवाब अता फरमाए, 10 गुना सवाब बढ़ा दिया जाता है। और अगर इंसान बुराई का इरादा करे और बुराई ना करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे के गुनाह नहीं लिखा करता है। और अगर वो इंसान एक गुनाह कर ले तो रब्बे कदीर एक गुनाह लिखा करता है। और अगर बंदा फौरन तौबा कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी तौबा कबूल फरमाया करता है। अल्लाह अकबर। और उसे माफ़ कर दिया जाता है। इसीलिए आका ने फरमाया, अगर तू ज़मीन भर गुनाह कर ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इसीलिए आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रब का फरमान है, अगर तू ज़मीन भर गुनाह कर ले और उसके बाद मुझसे आकर मिले और तेरे नामे आमाल में शिर्क का गुनाह ना हो, चाहे कैसे भी गुनाह हो, मैं तेरे सारे गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। अल्लाह अकबर। कौन फरमा रहा है? ये अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला हम पर करम फरमा रहा है कि अगर बंदे मोमिन वो तौबा कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे की तौबा कबूल फरमाता है। और दूसरी हदीस पाक में है, हज़रत सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मरवी है, फरमाते हैं आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे बंदो, तुम दिन रात गुनाह करते हो और मैं वो हूँ जो गुनाह माफ़ करता हूँ और मुझे इसकी कोई परवाह भी नहीं है। इसलिए कि ऐ बंदो, मुझसे मग़फ़िरत
طلب करो, मैं तुम्हें बख्श दूंगा. तुम मुझसे माफी मांगो, मैं तुम्हें माफ फरमा दूंगा. ऐ मेरे बंदो, तुम सब भूखे हो सिवाय इसके कि जिसको मैं खिला दूं, इसलिए मुझसे खाना तलब करो, मैं तुम्हें खाना दूंगा. ऐ मेरे बंदो, तुम सब के सब नंगे हो सिवाय इसके कि जिसे मैं पहनाऊं, इसलिए मुझसे तुम लिबास तलब करो, मैं तुम्हें लिबास पहनाऊंगा. ऐ मेरे बंदो, अगर तुम्हारे सबके अगले पिछले और तमाम इंसान और तमाम जिन्नात सब मुत्तकी और परहेजगार बन जाएं तो इससे मेरे मुल्क में एक जर्रा बराबर भी इजाफा ना होगा. और ऐ मेरे बंदो, और अगर तुम्हारे अगले पिछले तुम्हारे इंसान और तमाम जिन्नात सब फासिक व फाजिर हो जाएं तो इसकी वजह से मेरे मुल्क में कुछ नुकसान ना होगा. ऐ मेरे बंदो, अगर तुम्हारे अगले पिछले तमाम इंसान और तमाम जिन्नात एक जगह पर जमा हो जाएं और मुझसे मांगे और मैं हर एक को इसकी ख्वाहिश के मुताबिक नवाज दूं तो मेरे खजाने में कोई कमी नहीं आएगी. और सिर्फ इतनी भी कमी नहीं आएगी कि कोई समंदर में कोई सुई समंदर में डुबो कर निकाली जाए तो जिस पर जितना पानी होता है इतना भी मेरे खजाने में कमी नहीं आएगी. इसलिए जो भलाई पाए वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे और जो भलाई के अलावा कुछ पाए वो अपने सिवा किसी को मलामत ना करे. अल्लाह अकबर. गोया रब फरमाता है, अगर तुम्हें भलाई पहुंचे तुम मेरा शुक्र अदा करो, अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचे अपने आमाल को देखो. अल्लाह अकबर. यह हदीस पाक हमें दावत फिक्र दे रही है, यह हदीस पाक हमें बता रही है आज हमें ज़रूरत है हम गौर करें कि कहाँ हमसे खताएं वाक़े हो रही हैं, कहाँ हमसे गलतियां वाक़े हो रही हैं, कहाँ हमसे गुनाह वाक़े हो रहे हैं. आखिर ये अल्लाह का अज़ाब हम पर क्यों आया है, आज अल्लाह की गिरफ्त हम पर क्यों आई है, आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी गिरफ्त में हमें क्यों ले लिया है. आज हमें इन सब पर गौर करना होगा. अल्लाह अकबर. अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हम सबको सोचना होगा कि आज हमने कहाँ खताएं की हैं. इसलिए हज़रत सैयदना दाता अली गंज बख्श हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, ऐ लोगो, अल्लाह की बारगाह में हो सके तो रो, अल्लाह की बारगाह में हो सको तो गुड़गुड़ाओ. इसलिए कि हमारी ज़िंदगी में कभी ऐसे लम्हात आते हैं हम फ़ौरन रो जाया करते हैं, फ़ौरन हमारी ज़िंदगी में ऐसे लम्हात आ जाते हैं हम बेचैन और बेकरार हो जाते हैं, आंखों से हमारी आंसू जारी हो जाते हैं. ये वो वक्त होता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम पर करम फरमाया है. ये हाल अपनी ज़िंदगी में हमेशा बाकी रखो, अगर हो सके तो रो. फिर फरमाया, अगर सरकार किसी को रोना ना आए तो क्या, तो रोने की कोशिश करो. इसलिए कि रोते तो दुनिया की मोहब्बत में तो खूब रोते हो, मालो मनाल की मोहब्बत में तो खूब रोते हो, दुनिया की आशाइश के लिए तो खूब रोते हो. अगर घर में नुकसान हो जाए इंसान रोता है, अगर तिजारत में नुकसान हो जाए इंसान रोता है, अगर कोई मर जाए इंसान रोता है, अगर कोई इंसान खो जाए तो इंसान रोता है. गर्ज है कि दुनिया के तमाम मामलात में इंसान रोता है. लेकिन आप ज़रा गौर करो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जो इंसान रोता है अल्लाह तबारक व तआला उसके दर्जात बुलंद कर देता है. आप देखें, अगर दुनिया की मोहब्बत में इंसान रोए तो इंसान कहता है ये रियाकार है, ये बड़ा मक्कार है, ये बड़ा जालिम है, बल्कि इंसान उसका मजाक उड़ाता है, इंसान उसकी खिल्ली उड़ाता है, इंसान को वो हकीर जानता है. लेकिन अगर बंदा मोमिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रोए, अगर बंदा मोमिन अल्लाह तबारक व तआला के लिए रोए तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को मुकर्रब बना लिया करता है और अपना महबूब बंदा बना लिया करता है. आओ मैं एक और हदीस पाक आपके सामने बयान करता चलूँ. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा कोई गुनाह कर बैठता है फिर कहता है, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मैं गुनाह कर बैठा हूँ, तू मुझे माफ़ कर दे. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मेरा बंदा जानता है कि इसका एक रब है जो इसको बख्श भी सकता है और मुआखज़ा भी कर सकता है. अल्लाह ताला इसको माफ़ कर देता है, फिर उस अरसे के बाद अपनी तौबा पर कायम रहता है, लेकिन फिर गुनाह का इर्तिकाब कर लेता है, फिर गुनाह कर बैठता है, फिर अल्लाह की बारगाह में नादिम होकर अर्ज़ करता है, ऐ मौला मैं गुनाह कर बैठा हूँ, मुझे माफ़ कर दे. अल्लाह ताला फरमाता है, मेरा बंदा ये यकीन रखता है कि इसका एक रब है जो उसे बख्श भी सकता है और पकड़ भी सकता है. ऐ फरिश्तों, मैंने अपने बंदे को बख्श दिया है और मैंने बख्श दिया है, ये जो चाहे अमल करे. वो बंदा फिर गुनाह करता है, अपने रब की बारगाह में अर्ज़
کرتا ہے میرے رب میرے گناہ کو بخش دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے گناہ کیا کیا اور اس کو یہ پتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہوں کو بخش سکتا ہے اور گناہ پر بندے کو پکڑ بھی سکتا ہے، تو جو چاہے عمل کرے، جا میں نے تجھے بخش دیا ہے۔ یعنی اگر توبہ کر لے رب اسے بخش دیتا ہے، اور اگر توبہ نہ کرے وَمَن لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو جو انسان توبہ نہ کرے وہ بہت بڑا ظالم ہے۔ یہ توبہ کی رات ہے، یہ مغفرت کی رات ہے، یہ وہ مقدس راتیں ہیں کہ ایک رات 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ اگر یہ ہماری زندگی میں آ جائے تو 1000 مہینوں سے زیادہ عبادت کا ہمیں ثواب مل جائے گا۔ اس لیے آج کی رات ہم توبہ کریں، اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم روئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر یقیناً کرم فرمائے گا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آپ جہاں بھی ہو توبہ کریں، اس لیے کہ توبہ کا بڑا عظیم مقام ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ توبہ رکھی ہی اس لیے ہے تاکہ میرے بندے کہیں بھی پریشان نہ ہونے پائیں، میرے بندے کہیں بھی بھٹکنے نہ پائیں، اس لیے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ غفور ہے، جہاں رحیم ہے، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ ستار ہے، جہاں غفار ہے، وہاں اس نے یہ بھی وہ قہار بھی ہے، وہ جبار بھی ہے۔ وہاں اس نے یہ بھی فرمایا ان بطش ربک لشدید، بے شک تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ اپنے رب کی پکڑ سے بچو، اپنے رب کے کرم کو آواز دو۔ عزیزان ملت اسلامیہ، وہ بندہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگ لیا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پر اپنا کرم فرمایا کرتا ہے۔ آؤ میں ایک واقعہ عرض کرتا چلوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر معاف فرمانا چاہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو کس طریقے سے معاف فرما دیتا ہے۔ یہ حضرت ابو بکر سیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ میں نے سلیم بن منصور بن عمار کو یہ کہتے ہوئے سنا، میں نے اپنے والد کو وصال کے بعد خواب میں دیکھ کر پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنی بارگاہ میں بلایا اور فرمایا اے بد عمل بڈھے، اللہ اکبر، فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے بلایا اور فرمایا اے بد عمل بڈھے، تو جانتا ہے ہم نے تجھے کیوں بخشا؟ میں نے کہا اے میرے رحیم و کریم پروردگار میں نہیں جانتا ہوں۔ فرمایا ایک دن تو نے ایک محفل میں بیان کیا اور اہل محفل کو رلایا۔ اس اجتماع میں ہمارا ایک ایسا بندہ بھی موجود تھا جو ہمارے خوف سے کبھی نہ رویا تھا، تمہارا بیان سن کر وہ میرے خوف سے رونے لگا، پر میں نے اس کی تمہاری اور تمام شرکائے محفل کی بخشش کر دی ہے۔ اللہ اکبر، گویا کہ جو انسان ندامت کے ساتھ رب کی بارگاہ میں آنسو بہائے، نہ صرف اس انسان کی بخشش کا وہ آنسو ذریعہ بن جاتے ہیں، بلکہ وہاں پر جو بھی انسان ہو موجود اس کی بھی بخشش کا ذریعہ بن جایا کرتے ہیں۔ وہ بڑا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک انسان کفن چور ہے، وہ اس کی زندگی میں انقلاب کیسے آتا ہے، وہ توبہ کیسے کرتا ہے، وہ کس طریقے سے بخشش کا مستحق ہوتا ہے، وہ کس طریقے سے بخش دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، معاملہ یہ ہوا کہ ایک عورت کا انتقال ہو گیا، لوگ چلے اسے دفنانے کے لیے، لوگ تو اسے دفنانے کے لیے چلے ہیں، یہ انسان پیچھے پیچھے اس لیے چلا کہ میں اس کی قبر کو دیکھ کر آؤں تاکہ رات کی تاریکی میں اس کا کفن چراؤں۔ اللہ اکبر، رات ہوئی ہے، یہ انسان گیا، قبر پر پہنچا، قبر کی مٹی ہٹائی، قبر کے تختے ہٹائے اور قبر میں اتر گیا۔ جو ہی اس نے کفن کو کھینچنا چاہا، فوراً اس عورت نے ہاتھ بڑھا کر اس انسان کا فوراً ہاتھ تھام لیا اور کہا اے انسان، کیا بات ہے کہ ایک اللہ کا دوست اللہ کے دوست کو برہنہ کر رہا ہے، اس کے کپڑے چھین رہا ہے۔ اللہ اکبر، تاریک رات ہے، ایک مردہ اگر کسی کا ہاتھ تھام لے انسان کی زندگی، انسان کی روح نکل جائے گی۔ انسان اپنے ہوش پر قابو پاتا ہے اور قابو پانے کے بعد کہتا ہے اے میری بہن بتا، میں تو چور ہوں، میں اللہ کا ولی کیسے ہو سکتا ہوں، میں بخشا ہوا کیسے ہو سکتا ہوں، میں تو گناہگار ہوں، میں تو خطا کار ہوں۔ اللہ اکبر، وہ کہتی ہے اے انسان بتا
کیا تو نے میری نماز جنازہ نہ پڑھی تھی؟ کہا ہاں ہاں میں تیری نماز جنازہ میں شامل تھا، میں نے تیری نماز جنازہ پڑھی ہے۔ اے میری بہن بتا اس نماز جنازہ کا معاملہ کیا ہے؟ وہ کہتی ہیں کہ جس شخص نے بھی آج میری نماز جنازہ پڑھی ہے، اللہ رب العزت نے اس تمام نماز جنازہ پڑھنے والوں کو بخش دیا ہے اور معاف فرما دیا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، وہ کریم پروردگار اپنے گناہگار بندوں پر کرم فرمانا چاہے تو کسی بھی حال میں کرم فرماتا ہے اور انہیں معاف فرما دیا کرتا ہے، ان کو بخش دیا کرتا ہے، انہیں بخشش کا پروانہ عطا کر دیا ہے۔ اس لیے آپ توبہ کریں، آپ اللہ کی بارگاہ میں نیک کام کریں، آپ اللہ کی بارگاہ میں اچھے کام کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نیکیوں کا تحفہ لے کر آئیں۔ آج کی رات بڑی مقدس رات ہے، آؤ امت مرحومہ گناہگار ہے، آج کے ہمارے نوجوان گناہگار ہیں، آج کا ہر انسان گناہوں کے دلدل میں ڈوبا ہوا ہے، برائیوں کے دلدل میں ڈوبا ہوا ہے، برائیوں میں پھنسا ہوا ہے۔ آؤ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لیں، اللہ کی رضا حاصل کر لیں۔ یقیناً ہم توبہ کریں گے، وہ پاک پروردگار ہماری توبہ قبول فرمائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے مولا تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے کرم سے نوازے اور ہم سب کو بخشش و مغفرت کا پروانہ عطا فرمائے۔ اس مقدس رات میں مولا ہم سب کو اپنے نیکوں کے صدقے میں بخشوں میں شامل فرمائے۔ خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ صحیح مولا تیرے محبوب کی امت میں ہیں۔ اے کریمہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، اے پاک پروردگارہ ہمارے خطاؤں کو نہ دیکھ، اے پاک پروردگارہ ہماری گناہوں کو نہ دیکھ، اپنے کرم کو دیکھ، ہمیں ہمارے اعمال کے سبب نہیں اپنے کرم کے سبب ہمیں بخش دے، ہمیں ہمارے اعمال کے سبب نہیں اپنے محبوبین کے صدقے میں ہمیں بخش دے، ہمیں ہمارے اعمال کے سبب نہیں مولا اپنے محبوب کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دے اور ہمیں اپنے محبوب کا سچا پکا امتی بنا دے۔ استغفر اللہ لی ولکم اجمعین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔